सलाम इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको अल्लाह के एक वली की बाबत मुनाफिक का वालिम सुनवा रहे हैं। हमने मुनाफिक के लिए दौर हजरत मसीहा वली जना तबला मोहतरम वाज अहमद शाही दामद बरकातम आलिया के जिक्र का इंतखाब किया है, जो अंजुमन सरफुर शाह इस्लाम के सरपरस्त और बानी भी है। मगर चूंकि मुनाफिक का नाम आते हैं, सबसे पहले इमाम आलिया कुतुब रब्बानी महबूब सुभानी सरकार अब्दुल कादिर जिलानी का नाम नामी इसमें दौरानी जहन में आता है, जिनके तस्करे के बगैर मुनाफिक का सिलसिला अधूरा महसूस होता है। सामने कौन इससे पहले कि हम आपको मिल तरह के वैसे पास हुए, उनको बताने जरूरी समझता हूँ कि आज के हमारे इस वाले में मुसलमान हमें लेट कर रहे हैं, जबकि उनके साथ हम लगाए हैं जनाब मोहम्मद सलीम कादरी, जनाब मोहम्मद यूसुफ कादरी और जनाब मोहम्मद पफीक साहब शामिल हैं। कंपेरिंग की फरिश के साथ खादिम रियाज शरीफ मोहम्मद सईद सिद्दीकी हाजिर खिदमत के आगे सुनते हैं। सबसे पहले मुल्क वैसे आजम अल मदद या वैसे आजम अल मदद या बस्तगी Thank you.
सब पर आया सब पर आया बाल के सब पर ग्यार सुनी मुनकबत गौसे पाक। गौसे पाक जिनको अल्लाह के वलियों में एक मुमताज और मुनफरिद मकाम हासिल है। सामीन वली अल्लाह अल्लाह के दोस्तों कहते हैं, ये तो आप जानते ही हैं, मगर इसकी पहचान क्या होती है? क्या हर तस्बीह पकड़ने वाला या हर नमाज पढ़ने वाला वली अल्लाह होता है? हरगिज नहीं। सुल्तान बाहू फरमाते हैं, हवा पर उड़े, पानी पर चले और आग में सोए, उसे वली मत समझो। कि यह अजायबात शैतानी ताकत रखने वाले आमिल, हिंदू जोगी, साधु वगैरह भी इस्तदराज के जरिए कर और दिखा सकते हैं, मगर अल्लाह के वली की शान यह है कि वो मुर्दा कल पर नजर डाले तो इस निजात अल्लाह से जिंदा और जारी कर दे। फिर सालिक के दिल की हर धड़कन टिक टिक नहीं बल्कि अल्लाह के जिक्र से गूंज उठे और उसको वो लज्जत और कैफियत मिलेगी जिसका तस्करा बयान से बाहर है। और इस दौलत के जिक्र कल्ब के बाद वो उस शेख का एहसान मंद हो जाएगा जिसने उसको मुंबई कुरान इस निजात अल्लाह बख्शा होगा। फिर वो उस शेख के चक्कर लगाने से नहीं थकेगा क्योंकि शेख को देखने से ही उसका जिक्र कल्ब तेज हो जाएगा। बेशक ऐसे ही लोग नूरी हुजूरी हैं जिनको देखने से खुदा की याद ताजा हो जाए और कल्ब बेसाख्ता अल्लाह अल्लाह पुकार उठे।
پھر سالک یہی کہے گا جیسے حافظ ندیم صدیقی اس دولت کو پانے کے بعد اس شیخ کامل سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی کے نام کی تکرار میں کہتے ہیں جسے نسول اللہ پیش کر رہے ہیں، ہم کوٹری والے آقا کی گلیوں میں عمر بتائیں گے، ہم کوٹری والے آقا کے، ہم کوٹری والے آقا کے گلیوں میں عمر بتائیں گے، ہم کوٹری والے آقا کے گلیوں میں عمر بتائیں گے، ہم کوٹر والے آقا کی گلیوں میں عمر بتائیں گے، گوہر شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی کہتے کہتے مر جائیں گے، گوہر شاہی گوہر شاہی کہتے کہتے مر جائیں گے، تعظیم کرو یا ٹھکرا تعظیم کرو یا ٹھکرا گے، ہم کو
ही रहे हैं। कुछ इरशादात रियाज अहमद गौहर शाही दामद बरकातमद आलिया भी आप सुनना चाहेंगे यकीनन। तो साहिब हम नतीबा शाह साहब से अर्ज किया, हुजूर ये इरशाद फरमाए सालिक कितने अरसे में मंजिल रूहानी तय कर लेता। आप तिब्बा शाह साहब ने फरमाया मुर्शिद पर फर्ज है कि वो सालिक को 12 साल में जाकिर कुर्बानी यानी सालिक का जोड़ जोड़ अलग होकर जिक्र करे, इस मंजिल तक पहुंचाकर दरबार रिसालत में मंजूर नजर करा दे। ये मकामात जिक्र के इंतहाई स्टेज के हैं। विलायत औला इसके बाद शुरू होगी जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सालिक को मर्तबा अता करें या फना फिल्लाह के लिए अल्लाह के हुजूर पेश करें। फिर हमने अर्ज की शाह साहिब कुछ लोग 25-25 साल 30-30 साल इबादत करते हैं, क्या ये लोग विलायत तक नहीं पहुंचते? तब आपने फरमाया कि इबादत की कसरत से लोग तकवा हासिल करके मुत्तकी परहेजगार तो बन सकते हैं मगर वली नहीं। विलायत इबादत से नहीं बल्कि तहारत कल्ब से मिला करती है। इबादत तो कल्ब को सफाई का एक जरिया है। जितनी ज्यादा इबादत करो आबिद जाहिद बनोगे मगर जब तक कल्ब रोशन न हो जाए वली नहीं बन सकोगे। औलिया मशाइख कामिल एक नजर से कल्ब मुनव्वर कर देते हैं जिसकी वजह से माजी में चोर डाकू भी सोहबत औलिया से वली बनी। इसीलिए मौलाना रूम ने फरमाया यक जमाना सोहबत बा औलिया बेहतर सत साला ताअत बेरिया, यानी विलायत इबादत की मोहताज नहीं नजर मुस्तफा और नजर खुदावन की मोहताज है। और आमतौर पर वो नजर उसी दिल पर पड़ती है जो रोशन और मुनव्वर हो। हम भी इसीलिए तुम्हें जिक्र की तलकीन करते हैं कि जिक्र खुदा कल्ब की सफाई का बेहतरीन आला और हथियार है। इंशाल्लाह तालीमत गौरशाही जारी है। आइए जिसने बख्शा है मेरे कल्ब को जिक्र अल्लाह, जिसने बख्शा है मेरे कल्ब को जिक्र अल्लाह, आओ उस गौहर नायाब की बात करें। सुनते हैं हाफिज नबी और कैप्टन इमरान का कलाम या रियाज गौहर शाही है खुदा तक तेरी रसाई। यार आदे गौहर शाहे यार आदे गौहर शाहे है खुदा तक तेरी रसाई, हम
ہم بھٹک رہے تھے در در تو نے سیدھی راہ دکھائی یار آج گوہر شاہی ہے خدا تک تیرے رسائی ہم بھٹک رہے تھے در در تو نے سیدھی راہ دکھائی یار آج گوہر شاہی نظر سے دل کی ایک نظر سے دل کی سب نور بن گیا یار یاد دور شاہی ہے خدا تک تیری رسائی ہم بھٹک رہے تھے در در تو نے سیدھی راہ دکھائی یار آج گوہر شاہی تیری جان لپک رہی ہے دیدار کی پیاسی نظر تو وہ خورشید کے جس سے تو وہ خورشید کے جس سے آنکھوں پہ ٹھنڈک آئے یار آج گوہر شاہی ہے خدا تک تیری رسائی ہم بھٹک رہے تھے در در تو نے سیدھی راہ دکھائی یار آج گوہر شاہی کوئی حاجت اور نہیں خدا سے مانگو قسمت سے میسر آئے قسمت سے میسر آئے جب مجھ کو تیری دہائی یار آج گوہر شاہی ہے خدا تک تیری رسائی ہم بھٹک رہے تھے در در تو نے سیدھی راہ دکھائی یار آج گوہر شاہی تیرے قرب کی خوشبو نے جس پلک جھپک میں دل دے بس پلک جھپک میں دل دے ان چون چٹک دکھائی یار آج گوہر شاہی ہے خدا تک تیری رسائی ہم بھٹک رہے تھے در در تو نے سیدھی راہ دکھائی یار آج گوہر شاہی میرا چٹیل بنجر سینہ
برساو اگر رحمت برسا ہر سمت سنبل اگرائے یار یاد جوہر شاہے ہے خدا تک تیرے رسائے ہم بھٹک رہے تیر درد تو نصیب راہ دکھائے یار یاد جوہر شاہے تو مزار حسن قدرا تو مزار حسن قدرا تیرے سر پہ تاج بنایا تیرے سر پہ تاج بنایا تو نور نگاہ احمد تو نور نگاہ احمد جانو دل تیرا نائے یار آگے گوھر شاہی اے خدا تک تیرے رسائے ہم بھٹک رہتے درد تو نصیب راہ دکھائے یار آگے گوھر شاہی ہر ایک کا قلب ہے جاری ہر ایک کا قلب جاری یہ تیز جار وساری یہ تیز جار وساری ہے جوش پہ رحمت باری جوش پہ رحمت باری تیرے صدقے گوھر شاہی یار آگے گوھر شاہی ہے خدا تک تیری رسائی ہم بھٹک رہتے در در تو نصیب راہ دکھائے یار آگے گوھر شاہی میرا چٹیل بنجر سینا میرا چٹیل بنجر سینا اور برسا ابر رحمت برسا ہر سمت سنبل اگرائے یار آگے گوھر شاہی ہے خدا تک تیرے رسائے ہم بھٹک رہتے در در تو نصیب راہ دکھائے یار آگے گوھر شاہی تو مزار حسن قدرا تو مزار حسن قدرا تیرے سر پہ تاج بنایا تیرے سر پہ تاج بنایا تو نور نگاہ احمد تو نور نگاہ احمد جانو دل تیرا نائے یار آگے گوھر شاہی اے خدا تک تیری رسائی ہم بھٹک رہتے در در تو نصیب راہ دکھائے یار آگے گوھر شاہی ہر ایک کا قلب ہے جاری
جوش پہ رحمت باری ہے جوش پہ رحمت باری تیرے صدقے گوہر شاہی یار یاد گوہر شاہی جی ہاں میری بھی یہی تمنا اور آرزو ہے کہ خدا اس گلی سے میری وابستگی بھی مستحکم کر دے جہاں سے خدا اور اس کے رسول سے واسطہ جڑتا ہے اور کیوں نہ یہ رقم میسر آئے کہ اللہ شاہ صاحب نے بھی جنگل میں چلے کی تکمیل کے دوران کس کس آفت و پریشانی آزمائش و کر کے اس نے کیا کبھی اللہ شاہ صاحب کا مہینہ بھوکا رہنا پتے اور گھاس پھوک پر گزارا کرنا کبھی مٹی اٹھا کر کھا لینا کبھی شدت بھوک سے نڈھال اور بے ہوش ہو جانا اور لوگوں کا یہ سمجھنا کہ مردہ ہے اس لیے دفن کرنے کے لیے لے جانا کہ یکدم جسم کی حرکت سے زندگی کا احساس ہونا اس طرح کے ایام کے بعد اللہ کی طرف سے لوگوں کے قلوب کے لیے آپ کا ڈیوٹی پر متعین ہونا کیا یہ محال اور ناممکن تھا؟ ہرگز نہیں. آپ جیسے پختہ اور عزم مسمم والے جوان ہی اللہ کی طرف سے ڈیوٹی کا بوجھ اور فرض سنبھالنے کی اہلیت رکھتے تھے ورنہ جنگلوں میں انگنت لوگ ناکام اور محروم ہی لوٹتے ہیں اور بعض تو شیطانی چکروں میں الجھ کر خوار ہو جاتے ہیں. یقین نہ آئے تو آپ کی سنانے حیات پر مبنی آپ کی تعریف روحانی سفر پڑھ کر دیکھیں. شیطانی اور رحمانی ملے جلے کشف و خواب و مراقبے اس راہ کی سختیوں کی منظر کسی کر دیں گے. ہم تو اپنی حیات اور اپنی جان اللہ کے لیے ریاض گوہر شاہی کے نام لکھ چکے اور کاسہ گدائی لے کر درے گوہر شاہی پر منتوں میں کھڑے ہو گئے. اس یقین اور اس حقیقت کو دیکھ کر جس سے آپ ابھی تک بے خبر ہیں. بہرحال آگے پھر گفتگو ہوگی. ابھی تو اس محسن کی شان میں آپ ایک کلام سماعت فرمائیں. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی گدائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی گدائی در گوہر شاہی سے. بنا دنیا کی ملی ہے بھلائی بنا دنیا کی ملی ہے بھلائی بھلائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی گدائی در گوہر شاہی سے. ہم مانگتے ہیں مانگیں گے گدائی گدائی در گوہر شاہی سے. آمال کے میرے کالے آمال کے میرے کالے اس دل پہ پڑے تھے جالے اس دل پہ پڑے تھے جالے. میرے رشتے کو کہاں سے صفائی صفائی در گوہر شاہی سے. میرے رشتے کو کہاں سے صفائی صفائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی گدائی در گوہر شاہی سے. مرشد کی جو زلف لہرائی ہے مرشد کی جو زلف لہرائی ہے اب جوش پہ رحمت آئی ہے اب جوش پہ رحمت آئی ہے. دیکھو کالی کالی گھٹا دیکھو چھائی یہ چھائی در گوہر شاہی سے. دیکھو کالی کالی گھٹا دیکھو چھائی یہ چھائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی گدائی در گوہر شاہی سے. جس راز گوہر مل جائیں گے جس راز گوہر مل جائیں گے اس غوث و نبی مل جائیں گے اس غوث و نبی مل جائیں گے. ہوگی اللہ تک اس کی رسائی رسائی در گوہر شاہی سے. ہوگی اللہ تک اس کی رسائی رسائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی گدائی در گوہر شاہی سے. اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو
फिर समझेंगे ईद मनाई मनाई दर गोहजाई से, फिर समझेंगे ईद मनाई मनाई दर गोहजाई से, हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दर गोहजाई से, दिन धोने के मिले हैं भलाई हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दर गोहजाई से, हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दर गोहजाई से। आज दिल मेरा बड़ा मसरूर है, आज दिल मेरा बड़ा मसरूर है, और अंग अंग खुशियों से चूर है, खुशियों से चोर है। देखो ठंडी ठंडी हवा देखो आई ये आई दर गोहजाई से, देखो ठंडी ठंडी हवा देखो आई ये आई दर गोहजाई से, हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दर गोहजाई से। तेरे दर की मैं खाक बटोरो बटोरो, तेरे कूचे में दम तोड़ो, तेरे कूचे में दम तोड़ो, मर जाएंगे मिली जो जुदाई जुदाई दर गोहजाई से, मर जाएंगे मिली जो जुदाई जुदाई दर गोहजाई से, हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दर गोहजाई से। दिन दुनिया के मिले हैं भलाई, दिन दुनिया के मिले हैं भलाई भलाई दर गोहजाई से, हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दर गोहजाई से, हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दर गोहजाई से। हम सुनते थे औलिया कामिलीन के पीछे एक दुनिया दीवाना वार खींची आती है, मगर अपनी चश्मे हकीकत से अब देखने में आया। मगर इस हकीकत से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जाली पीरों और जाहिल फकीरों ने इसी तरीके पर हजारों अंधी अकीदत रखने वालों को अपना कारोबार चमकाने का जरिया बनाया हुआ है। न तो खुद साहिब हाल न किसी को फैज, बस जहन्नम से निजात दिलाने का झूठा आसरा देकर फांस रखा है। मगर औलिया कामिलीन किसी को फांसते नहीं, बल्कि वो तो लोगों के कुलूब को अल्लाह के नाम से जिंदा और बेदार कर देते हैं। और जो जो सालिक अल्लाह से करीब होता जाता है, वैसे वैसे उस वली से मोहब्बत बढ़ती जाती है, क्योंकि ये सारी मनाजिल तय कराने का अमीन वही कामिल वली होता है। वली कामिल सालिक को नजारा भी कराते हैं और हकीकत तक भी पहुंचाते हैं। मगर बेचारे वो पीर जिनको गद्दियां खैरात ज़कात में बाप दादा से मिल गई, वो महज अपनी झूठी अना को कायम रखने के लिए जाली तसल्लियों का जाल बिछाए रखते हैं। अब अल्लामा इकबाल का शेर समझ में आता है, अगर जीने की ख्वाहिश है तो कुछ पहचान पैदा कर, अगर जीने की ख्वाहिश है तो कुछ पहचान पैदा कर, लिबासे खिज़र में सैकड़ों रहज़न बिफिरते हैं। जी हाँ, हम अंधी अकीदत के पैरोकार और रसूमाना अतवार के हरगिज कायल नहीं, जो हकीकत पाई वो आप तक पहुंचाना चाहते हैं। काश के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। जी हाँ, अगर आप पर क़िबला शाह साहब की ज़ात वाला की बुलंदी का एक गोशा भी खुल जाए तो आप भी यही पुकारते और कहते जाएंगे, या सखी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही। आइए इसी नाम मुबारक पर कलाम सुनते हैं, या सखी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही। या सखी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही, रियाज़े गौहर शाही। या सुल्तान रियाज़े गौहर
शाहे रे आदे गौहर शाहे। जब दिल मायूस हुआ है और बला ने घेरा और बला ने घेरा, मुश्किल हल्का बांध के आए गम ने लगाया डेरा गम ने लगाया डेरा। छट गए बादल रंग अलम के छट गए कुछ भी न ठहरा भवर तुपा तुभ याने भवर तुपा तुभ याने। दिल के कश्ती तेरे हवाले हाल से बढ़ के रवाने हाल से बढ़ के रवाने। जब से भारत में गदी पर जब से भारत में गदी पर कश्ती के लिखवाए सभी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही रियाज़े गौहर शाही। सुलग सुलग कर तुझ बिन जीना तड़प तड़प कर मरना तड़प तड़प कर मरना। चश्मे बिना के बिन रहना दीद को तेरे तरसना दीद को तेरे तरसना। अपनी मोहब्बत की सज में अपनी मोहब्बत की सज में कैसे आग लगाए सभी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही रियाज़े गौहर शाही। से सरकश अब न रही वो पहली अजारा दारे पहली अजारा दारे। चल गए तेरी हर ख्वाहिश के बुत पे जलाल के आरे बुत पे जलाल के आरे। हर इल्लत को देश निकाला हर इल्लत को देश निकाला दे गए तेरे दुआए सभी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही रियाज़े गौहर शाही। आज और कल के कैद में डूबे गोशा गोशा महके गोशा गोशा महके। रूप स्वरूप अनोखा मन का लूलू पल पल चहके लूलू पल पल चहके। हरे भरे फुलवारी देखी हरे भरे फुलवारी देखी कले कले मुस्काए सभी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही रियाज़े गौहर शाही। दिल की रवानी जामिद हो जब ठहरे सांस के झोंके ठहरे
پاس کے جھونکے میری بصیت صرف یہی ہے جان کنی کے لمحے جان کنی کے لمحے میرے کفن پہ لکھ دے یہ میرے کفن پہ لکھ دے یہ دفن سامعین کرام، ایک مرتبہ میرے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا. یہ واقعہ سن 1981 کا ہے. ہوا کچھ اس طرح کے روزگار کے سلسلے میں ایک مرتبہ میں نے رات کراچی کے ایک علاقے کھاردر میں گزاری، جس کی مجھے اجرت ملنی تھی. اجرت تو ملی مگر کام شب 2:30 بجے ختم ہو گیا. اب میزبان نے اصرار کیا کہ رات یہیں قیام کر لیں، صبح چلے جائیے گا. القصہ مختصر، رات میں حالات کچھ شیطانی وسوسوں کے سبب میزبان کے خیالات بدلنے لگے، جس نے مجھے سخت الجھن میں ڈال دیا. میں کم عمری کے باعث کچھ نہیں کر سکتا تھا. میری زبان پر یہ الفاظ جاری تھے: یا الہی رحم، یا رسول اللہ کرم، یا غوث المدد، شاہ صاحب المدد. کہ اتنے میں نے دیکھا قبلہ شاہ صاحب کا دست شفقت آیا اور میرے کندھے سے مس ہوا. بس اس کے بعد میں اپنی جگہ کی بجائے کسی اور جگہ منتقل ہو گیا تھا، اور وہ شخص اس دن سے نہ صرف شرمندہ بلکہ نہ معلوم مجھے ولی سمجھنے لگا. حالانکہ حقیقت میرے مرشد کی کرم نوازی ہے جو دور رہ کر بھی خبر گیری رکھتے ہیں. اس واقعے کے بعد زبان پر جو کلام آیا وہ پیش خدمت ہے. بات بگڑی ہوئی سرکار بنا دیتے ہیں، ہر مصیبت سے ہمیں پار لگا دیتے ہیں. بات بگڑی ہوئی سرکار بنا دیتے ہیں، بات بگڑی ہوئی سرکار بنا دیتے ہیں، ہر مصیبت سے ہمیں پار لگا دیتے ہیں، ہر مصیبت سے ہمیں پار لگا دیتے ہیں. میں تو ادنا سا ہوں خادم درگاہ ہر شاہ، ہم نے کم بات سلے کا نہیں پینے کا، ہم نے کم کو سلے کا نہیں پینے کا، میرے مرشد سے پلا دیتے ہیں، میرے مرشد ہمیں نظروں سے پلا دیتے ہیں. بات بگڑی قادریاں ہم کو ملا ہے
कदम से मेरे पीर मिला देते हैं बात बिगड़ी वासे आजम हो के मर्शद हो के प्यारे ख्वाजा जिसको कहते हैं मदीना हम भी देखेंगे, करम की होती है बारिश जहां पर हम भी देखेंगे। मदीने में बुला लीजिए गौहर शाही की निस्बत से, गौहर शाही की संगत में मदीना हम भी देखेंगे। मैं मंजूरे नजर हूँ रियाज अहमद गौहर शाही का, हमें रोकेगा रिजवा उसकी जुर्रत हम भी देखेंगे। गदाए रियाज गौहर कब्र में भी किस कदर खुश है, फरिश्ते कह रहे हैं इस गदा को हम भी देखेंगे। इस तमन्ना के लिए मैं अपनी जिंदगी के अय्याम पूरे कर रहा हूँ कि खुदा ताला मुझे पाक मुर्शिद कबला शाह साहब का मंजूर नजर बना दे और बारगाहे एजदी में हमारा शुमार गुलामान रियाज गौहर में हो जाए। मेरी ख्वाहिश है कि मेरा नाम मेरी जात मेरे पाक सरकार की निस्बत से जानी और पहचानी जाए और मेरा अंजाम आखिर आपके कदम मुबारक पर ही हो। यही मेरी मेराज और यही मेरी मंजिल है, क्योंकि मैं जानता हूँ इनकी रजा खुदा और रसूल की रजा है और इनकी तवज्जो खुदा और उसके रसूल की रहमत का बेहश खैमा। गर कबूल उफ्तद जहे इस शरफ कलाम समाप्त फरमाए। मेरी निस्बत मेरी पहचान गौहर शाही है, मेरी अजमत मेरी मेराज गौहर शाही है। मेरे निस्बत मेरे पहचान गौहर शाही है, मेरे निस्बत मेरे पहचान गौहर शाही है, मेरी अजमत मेरी मेराज गौहर शाही है, मेरी अजमत मेरी मेराज गौहर शाही है। गोश गोश में जलाएंगे मोहब्बत परोशो ये तादिम गौहर शाही है, सर परोशो ये तादिम गौहर शाही है। मैं हूँ शाही मेरा दाग शहन शाही है, मैं हूँ शाही मेरा दाग शहन शाही है, क्योंकि मुर्शिद मेरा निस्बत में गौहर शाही है, क्योंकि मुर्शिद मेरा निस्बत में गौहर शाही है। फरिश्तों करो ताज़ीम मेरे साथी की, ऐ फरिश्तों करो
जिसको एजाज हिमायत में गौहर शाही है, उसको एजाज हिमायत में गौहर शाही है, मेरे निसबत मेरी पहचान गौहर शाही है, उनकी सोहबत से हुआ कल्ब हमारा जिंदा, उनकी सोहबत से हुआ कल्ब हमारा जिंदा, दौरे हाजिर का मसीहा भी गौहर शाही है, दौरे हाजिर का मसीहा भी गौहर शाही है, मेरी निस्बत मेरे पहचान गौहर शाही। मुहतरम मुकर्रम, आपने इतनी मनाकिब सुनी, आप भी सोच रहे होंगे ये दीवाने इतनी तारीफ क्यों कर रहे हैं, मगर उसी साथ हम मुस्तरिब होंगे कि काश आप इस सच्चाई को करीब से देख सकें, जिसको देखने के बाद कोई भी जी शऊर उस हस्ती से दूरी का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इन्हीं की कुर्बत से बातिन पाक होता है, इन्हीं की सोबत से कल्ब रोशन होता है, यही है जो अपनी नजर से लाखों भटके हुए जवानों के सीनों में इसमें जात अल्लाह की गैर फानी रूहे हयात फूंक देते हैं, और इन्हीं के कदम की बरकत से आज गंदी सोसाइटी में बैठने वाले हजारों अफराद मस्जिदों की जीनत और हल्का जिक्र का जुज बने बैठे हैं। इन्हीं लोगों को देखना इबादत और इन्हीं हस्तियों से अकीदत बाईस रहमत है, इन्हीं की वजह से सिलसिला रूहानियत को दवाम और इन्हीं से पैमाने इश्क मार्फत का तकद्दस बरकरार रहता है, इन्हीं के तुफैल सालिक अदना से आला, तारीकी से रोशनी और मुसलमान से मोमिन फिर विलायत की दहलीज तक पहुंचता है। यही वो लोग हैं जिनके दम कदम से जमीन सब्जा उगाती है, आसमान से पानी बरसता है, इन्हीं लोगों के सामने दुनिया की दौलत और जरो जवाहिर खसो खाशाक की मानिंद बेसूद और बे अहमियत होते हैं, इनकी नजर में क्या अमीर क्या गरीब, क्या बादशाह और क्या फकीर, सब बराबर होते हैं, इनको ताकत से खरीदा नहीं जा सकता, इनको मुखालफत से दबाया नहीं जा सकता, ये कलंदर सिर्फ लोग खुदा की तरफ से मखलूक की ड्यूटी पर मामूर किए गए आहनी इरादों के मालिक और गैर मुतजलजल फैसलों के हामिल होते हैं, जिस पर मेहरबान हो जाएं उस पर खुदा की रहमत का दरवाजा खुल जाता है, और जिससे नजर फेर लें उस पर कहरे खुदावंदी टूट पड़ता है, इसीलिए मेरी ये आरजू है इसमें अल्लाह से मुनव्वर मेरा सीना कर दे, रगो रेशे भी तेरा जिक्र करें ऐसा कर दे, अदबो इश्क की ही रमज से गाफिल मौला, दिले मुर्दा को मेरे इश्क का मस्कन कर दे, दरे मुर्शिद दरे किबला दरे गौहर शाही, अब उसी दर को मेरी जीस्त का सामा कर दे, या खुदा एक तमन्ना है वो पूरी कर दे, मेरे मुर्शिद को मेरी जात से राजी कर दे, बस आखिर में मैं सिर्फ इतना कहूंगा, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है, बेशरा पीरों और जाली फकीरों की झूठी तसल्लियों की बजाय कुछ हासिल करने की जद्दोजहद करें, जैसा कि शाह साहब का फरमान ज़ीशान है कि मुर्शिद अल्लाह तक पहुंचाने का सिर्फ वसीला होता है, अगर इसके सबब ताल्लुक इलल्लाह मैसर न आए तो फौरन उससे ताल्लुक तोड़कर किसी और मर्द खुदा की तलाश करो, क्योंकि मंजिल शेख नहीं अल्लाह है, और बिला मंजिल वसाइल पर टाइम जाया करना हिमाकत है, शायद इसीलिए किसी दाना ने कहा, जिस खेत से दहका को मयसर न हो रोजी
جس کھیت سے بہکا کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو۔ اب اجازت دیں اس امید پر کہ آپ بھی کسی ایسے شخص کی ضرور تلاش کریں گے جو دل کی ہر دھڑکن کو جانوروں کی طرح ٹک ٹک کے بجائے اللہ کے ذکر میں تبدیل کر دے۔ اگر آپ اس طرح کی کوشش کر چکے اور ناکام رہے ہوں تو ہماری اس دعوت کی صداقت کی آزمائش بھی کر دیکھیں، شاید آپ اپنے اندر ایک مقدس تبدیلی محسوس کر سکیں جو الفاظ و بیان میں نہیں سما سکتی۔ اور پھر کوئی نذرانہ چندہ نہیں، صرف دعا دے دیجئے گا۔